लीव मैथ। इंशाल्लाह या इज एवरीथिंग ओके। आई एग्जाम, यू आई नो, एग्जाम का इट्स ओके दे इंशाल्लाह। सिटिंग ऑन द कंप्यूटर सो मच यस वी एंड गॉट यू नो। आवर डॉटर्स आल्सो ग्लासेस व्हिच हैड दैट ब्लू लाइट टेक्नोलॉजी सो दैट यस इट डजंट अफेक्ट या हैज अ लॉट ऑफ कलर टू इट आल्सो सो It does. She's just telling me, she said, I can't see. I'm having trouble seeing. And I'm like, oh my God, but how? Like, no, nope, it's just difficult. So, yeah, it's that time. Oops, what happened? आप लोगों को नजर नहीं आ रहा, राइट? The display went away. एक मिनट, सॉरी. ओके, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. रबी अस्सवल अकबार से वतम इम्बिल खरीर. Suratul, and we will do the same thing. We will take one ayah and we will keep going, inshallah. So, let me open Suratul Ghashiyah, right? Inshallah. All right, chali, inshallah. We can start. Sister Rifat, you can start before Piratika. That's how we're showing, inshallah. Or Sister Abdul, if you're leaving, you want to start, you can start and then, inshallah. No, it's okay. I have one round, so okay. It should be. All right. Yeah, you can. So then we follow the same order. Pupu, you can start with Sister Rifati, then Sister Abida, and then Sister Atika, inshallah. So we can take one ayah each. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. هل اتاك حديث الغاشيه ठीक है इसमें ये लाइन जो है ये हैवी है غاشيه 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 और जो بسم الله الرحمن الرحيم है जैसे ना नून को हमने जब कल हम बात कर रहे थे ना कि इसको लाइट रखना है तो नून को वहां पे हम लाइट रखेंगे इंशाल्लाह ठीक है चलिए सिस्टर रिफा أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجوه يومئذ خاشعة Can I read the whole line? Then I know I'm done. Okay, inshallah. عاملة ناصبة تصلى نار حامية تسقى من عين آنية Alhamdulillah. The sword was really beautiful. Alhamdulillah. My turn? Ji. Bismillahirrahmanirrahim. Laysa lahum ta'amun. Laysa lahum ta'amun illa min dhari'. Acha, isme ta'amun mein idghar hai aur yahan min dhari', yahan pe ikhfa karna tha. ठीक है okay. यहाँ पे आपको उसको इजहार कर देना था ये आपने खुद ही करेक्ट कर लिया लहुम पे भी तामुन इल्ला तामुन इल्ला मिन स्टॉपिंग हियर बट हियर इट्स अ हेवी इल्ला मिन दरी मिन दरिया दरिया और एन के साथ एंडिंग लैस लहुम तामुन इल्ला मिन दरिया आप टाइमिंग दे रहे हो उसको मतलब मुझसे भी अगर मेमोराइज किया हुआ है तो उसको मार्क कर लो आदत हाँ طعامٌ إلا من ضريع طعامٌ إلا من ضريع من ضريع الحمد لله جزاك الله خيرا لا يسمن ولا يغني من جوع جي اسمه بابو يي يسمنو واو ऐड हो रहा है एक ना एक्स्ट्रा और यहाँ पे वही हमने जो है वो देना है गुन्ना देना है ला युस्मीन वाला युग्नी मिल्जूर ला युस्मीन वाला युग्नी मिल्जूर नहीं सेम थिंग रिपीट हो यहाँ पे इधर अगर ये इस पे देखे ना स्क्रीन पे जैसे आपको नजर आएगा कि ये यहाँ पे मार्क कर लें युस्मीनू तो वाओ एक ऐड हो रहा है युस्मीनु नुवा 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 आप इसको इस तरह ट्राई करके आप इसको निकालना है नुवा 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 और मिजु अच्छा वाव के साथ एंड करना है ला युस्मीनु वला युग्नी मिन जुए
नहीं मिन जू फिर वो जल्दी से जा रहा है, आराम से एक एक जगह को टाइम देते जाएं, मतलब जल्दी में नहीं जाएं, आराम से जाएं, अपना टाइम दें एक एक लेटर को उसका हक अदा करके, फिर आपको मतलब यानी कि उसके ऊपर फिंगर आपकी उसी के ऊपर चलती जाए, ला युस्मीनु वला युगनी मिन जू, ला युस्मीनु वला युग्नी मिन जुअ। यानी उसमें करेक्ट करने के चक्कर में ना ये वाव यहाँ से भी निकला नहीं है, इसको मार्क कर लें, इसको प्रैक्टिस करेंगे। और दूसरा युगनी का या छोटा हो जाता है जल्दी में ना, तो युगनी इज टू अच्छा हरका लॉन्ग, तो वो खाली एक हो रही है साउंड, युगनी खाली नून कसरा नी ऐसी साउंड आ रही है, तो ये दोनों इसको हमने इसको मार्क कर लें, तो इसको हमने फिक्स करना है इंशाल्लाह। तो ये मतलब कंटिन्यूस बार बार सुन के ना, इवन रिसाइटर के साथ, तो फिर वी कैन ऐड इट इंशाल्लाह। जी आतिका, नहीं सॉरी सिस्टर रिफात, सॉरी। وجوه يومئذ ناعمة थोड़ा सा स्ट्रेट और रख सकते थे, नाइमा। وجوه يومئذ ناعمة फिर वो मैंने ड्रॉप कर दिया उसका गुन्ना। हाँ وجوه يومئذ ناعمة ना की जो साउंड थी ना, वो थोड़ी सी मतलब टू के बराबर हो सकती है, थोड़ी सी मुझे शॉर्ट लगी है, नाइमा नाइमा। वुजूहुन यौमाइज़िन नाइमा। माय टर्न। लिसाइहा राज़िया, नहीं हा जो था वो यहाँ थोड़ा लंबा हो गया, हाँ। लिसाइहा राज़िया। और ये जो आइन है ना, ये बेनिया लेटर है, तो इसमें टू का मतलब जैसे टू का टाइमिंग आप दे सकते हैं, लिसा आईहा लिसा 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 आईहा लिसा आईहा राज़िया लिसा आईहा राज़िया। अल्हम्दुलिल्लाह, बारक अल्लाह फीकी। फुफु आपकी टर्न। मेरी टर्न। जी जी अच्छा। في جنات عالية, ठीक है, इसमें आइन थोड़ा और वाजे है, आलिया, अभी हम आलिया थोड़ा हमजा की तरफ साउंड थी, इसको आइन पे हम ले आएंगे इंशाल्लाह। ठीक है, لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية, ठीक है, नून को ना आपने जब अगर आप बोलते हो अन, कैन यू से अन, यू अन दैट नून, अन तो आइनुन जारिया में हमने नून को टच नहीं करना बिल्कुल भी, नून से जीम पे जाना है, आइनुन ओ तो इख्फा है, इख्फा है, और यहाँ पे हमने नून पे टच नहीं करेंगे, ठीक है, जीम पे जाएंगे, आइनुन जारिया। अल्हम्दुलिल्लाह, بارك الله فيك يا رب. فيها سرر مرفوعة. دي اسمه بابو ايه حركة جو هنا اسكو ديك لين را ضمتين هيا بنا سرر مرفوعة سرر مرفوعة. الحمد لله. تو اسكا عين تو اسا واضح را يا بي هيفي سارے را جو هم وي هيفي پہ ہیں. فيها سرر مرفوعة سرر مرفوعة جي ميم کو لائٹ پہ رکھنا ہے مر مر مرفوعة مرفوعة حمزہ کے ساتھ نہیں عین کے ساتھ عین فتحہ تا تا سکون ہو جائے گا نا عین فتحہ تا سکون آہ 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 ये ता मरबूता जो सुरुरुम सुरुरुम मरफुआ थोड़ा सा और इसको नेचुरल आप प्रैक्टिस में फिर उसको कर लेंगे इंशाल्लाह। अक्वाब मौदूआ ونمارق مصفوفة ونمارق مصفوفة قاف سترونج نہیں تھا نا زیادہ ہاں صرف کسرہ تھوڑی سی اور شارپ نمارق
ونمارق ونمارق مصفوفة. لیکن صاد رون میرا کو آئی کین لائٹ ہی رکھنا ہے آپ نے. کس کا؟ مصفوفہ. صاد نہیں آ رہا یار وہ بہت ہمارے ٹرائی یہاں بھی مس میرا بھی اسی طرح ہی ہے لیکن اس کو آس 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 مطلب یو جسٹ ہیو ٹو آس آ پیچھے سے نہیں آس لفٹ آ کرنا آس آس مصفوفہ. آس مصفوفہ لیکن آپ کا سواد ہے نا یہ ضرور اپنے مصفوفہ ساتھ میرر رکھ کے ضرور دیکھیں کہ ساتھ میں آپ راؤنڈ ہو رہا ہے. نہ ہو بالکل بھی ماؤتھ لپس نا مس مصفوفہ. مس مصفوفہ اتنا بڑا سبجیکٹ کیا باب ہمیں نظر مس مصفوفة مصفوفة. ये मेरे ख्याल से आदतन है शायद आदत चीजें है निकलने हाँ टाइम हम लोग लगेगा. हम लोग क्योंकि वो बोलते हैं ना तो इसलिए मसफूफा हाँ लेकिन निकल जाता है जब मसफूफा कॉन्शियसली करते रहे तो फिर निकल जाएगा इंशाल्लाह. मसफूफा मसफूफा ونمارق मसफूफा ونمارق نمارق مصفوفة. हाँ और फा पे लाइक लिप्स के टच होता है जरूर यहाँ पे ना मसफूफा फूफा फूफा. مصفوفة فوفة مصفوفة. جزاك الله خير. وزرابيو مبثوثة. जी एक्सेलेंट. आखिरी पार्ट ठीक था. शुरू का टाइमिंग थोड़ा सा उसको सबको फिक्स कर लेंगे. रॉ कतू हरका लोंगे ठीक है बाकी सब वन हरका. वज़राबियु मबसूसा وزرابيو محبوبة مثبوبة. हाँ जी बी यू आ रही गलत हो गई. बा कसरा या शद्दा बी और फिर या दुमा यू. बी यू बी यू वज़रा बी यू वज़रा बी यू मबसूसा. हाँ जी टाइमिंग थोड़े से ऊपर उसके फिक्स होने वाले हैं. वज़रा बी यू वज़रा बी यू मबसूसा. बी यू बी बी यू बी यू बी यू وزرابيو مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت. ये फा को भी ज्यादा लंबा नहीं करेंगे. कैफा नुसीबत कैफा नुसीबत व इला अल अर्द कैफा सुतिहत सुतिहत. ताव भी ठीक नहीं मेरा. मतलब वो हमारी हमेशा रहेगी कि हमारी और हम हैवी कर लें. सुतिहत सुतिहत. मेरी टर्न जी. ओके. फज़क्किर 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 इन्नमा अंत मुज़क्किर. इनके ऊपर ना नून पे शद्दा पे टाइम दे देंगे. फज़क्किर फज़क्किर इन्नमा अंत मुज़क्किर मुज़क्किर. लाइट किर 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 हाँ कसरा है. मुज़क्किर मुज़क्किर. यहाँ पे सारी लाइट है. फज़क्किर वो भी लाइट आगे भी लाइट. फज़क्किर इन्नमा अंत मुदक्किर किर. अच्छा लस्त अलैहिम बिमुसैतिर. हाँ जी इसमें थोड़ा सा टाइम और दे सकते हैं. यहाँ पे जो मीम के बाद बाहर है ना अलैहिम बिमुसैतिर अलैहिम बिमुसैतिर. तो हैवी रहा लाइट जी. إلا من تولى وكفر. الحمد لله. That was beautiful, heavy. थोड़ा वाव को शार्प करना था. बस वकफर नॉट वकफर बट वा नॉट डोंट टच द लिप्स. वकफर إلا من تولى وكفر. فيعذبه الله العذاب الأكبر. الحمد لله. إِنَّ إِلَيْنَا إِيَابَهُمْ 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 مشدد ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا حِسَابَهُمْ الحمد لله.
है, सूरतुल आला स्टार्ट करने से स्टार्ट देंगे। एक मिनट, सूरत अल आला। जी अच्छा एक सेकंड, एक मिनट। بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى ये में इसमें ज्यादा टाइम लगाना था, फोर एक्सटेंशंस इसमें आप कितने करेंगे? हाँ फोर करेंगे, फोर एक्सटेंशंस। والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى अल्हम्दुलिल्लाह। इसका बस आज ही हम थोड़ा सा और इसकी प्रैक्टिस करेंगे ना, तो थोड़ा इजी इजी कर लेंगे इसको, थोड़ा हेवी पे भी जाता है थोड़ा लाइट पे रखना है। फजअलहु जी, जब वो लाइट पे जाता है तो वो हमजा पे जा रहा है, उसको हमने बीच में लाना है इंशाल्लाह प्रैक्टिस के साथ ना, तो दोनों के बीच में। سنقرئك فلا تنسى अच्छा ये जो फला था इसके टाइमिंग थोड़े से ज्यादा हो गए थे, टू पे रखने लंबा हो गया। سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى देखो इसमें का जो है ना उसको सिंगल हरक आई, वनुयस्सिरुका लिल्युस्रा जी वो याद में है ना, तो वो का की समझ आ रही, का करेंगे तो एक अलिफ ऐड हो रहा है, वो नहीं हमने करना। काली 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 इसको इस तरह करके आपको जब वो हमारी मेमोरी में गया होता है ना तो इसको ब्रेक करना पड़ेगा। वनुयस्सिरुका लिल्युस्रा وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى فَذَكِّرْ إِن نَفَعَتِ الذِّكْرَى कभी कभी आपकी ये काफ में से ये हमसी आ जाती है, मेरी जो पुरानी टीचर थी ना वो अरब थी, अच्छा तो उन्होंने ना मुझे कह के कि खा खा और ये जो था ना खाने से मना कर देंगे ता और खा, और मेरे दूसरे टीचर्स भी मेरी गलती यही निकालते हैं और मैं कितनी कोशिश करती हूँ मेरी जुबान पे चली जाती है, प्लेसेस में नहीं है, कहीं कहीं आपका आता है तो बस यहीं आ जाती है। हाँ तो फज़क्किर आप ये यानी कि यू कैन कंट्रोल इट, अभी सिस्टम आल जैसे उनको नहीं साउंड आ रही, हम कम क्यों करते रहे हां जी और काम में उनको नहीं भी आ रही ना, तो आपको माशाल्लाह यू नो इट और किस वक्त मुझे नहीं भी पता चलता, फिर जब कोई दूसरा पकड़ता है गलती फिर मैं कहती हूं वो फिर वो हो गया। फज़क्किर इन नफअति ज़िक्र उसका तरीका यही है कि ये 30th जूस में जैसे ना आप उसको वहां पे मार्क कर लें, मतलब जो आपकी हां जी मैं करती हूं, हां हां जी मैं लगाती हूं, तो जब भी गुजरते जाओगे ना तो आपको वो याद आ जाएगा कि हां भाई ये मिस्टेक थी, तो वो फिर आहिस्ता आहिस्ता वो निकल जाएगी इंशाल्लाह। जी बिल्कुल, हम तीन बहनें हैं, तीनों बहनों ने एक टीचर से बड़ा हमसारों की एक गलती है। हो सकता है वो अपनी तरफ से तो ठीक बताते हो, हमने हो सकता है गलत अक्सर मेरे बच्चे आतिका मेरे बच्चों की टीचर है तो अक्सर जो है ना यूं कहते हैं मेरी आदत थी स्कूल में खड़े खड़े मैं ऐसे करती थी तो सारे बच्चे वो कॉपी करते किस लिए नहीं सोचती मैं स्कूल में पढ़ाती थी ना तो कुछ सोच नहीं होती तो मैं ऐसे मेरा सर हाथ मेरा हाथ ऐसे सर पे पहुंचता था सोचते वक्त
तो बच्चे सारी मेरी कॉपी करते हैं, ऐसे ऐसे करते हैं। सुभान अल्लाह, मैंने सोच लिया बहुत दूर तक जाता है, नो डाउट। सुभान अल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, अल्लाहुम्मा हदिना लिल सिराति मुस्तकीम या रब। ओके, बिस्मिल्लाह। सयذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى كبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى जी, इसमें भी बहुत टाइमिंग है ना, अफलाह मन तज़क्का, अफलाह मन तज़क्का। जी, उसको जब हम स्ट्रेच करें ना तो एक अलिफ ऐड हो रही है, वो नहीं करनी। कद अफलाह मन तज़क्का, कद अफलाह मन तज़क्का। जी, अब उसको आप जब कॉन्शियस किए ना तो आगे से इख्फा मिस हो गया, मन तज़क्का मन तज़क्का। नून को नहीं टच करेंगे, डायरेक्टली ता पे जाएंगे, मन तज़क्का मन तज़क्का। इसको एक दफा दोबारा जो है ना किसी कारी के साथ भी देखना है, क्योंकि हैवी भी नहीं करना, मत मत मत, मन तज़क्का मन तज़क्का। وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة. سوري، او شارب تھا، بل تؤثرون الحياة الدنيا، وہ شارب تھا، میں صرف یہ سوچ رہی تھی کہ did I hear the، لیکن وہاں ٹھیک ہے، دنیا میں وہاں پہ ہمیں کلکلا نہیں چاہیے، ٹھیک ہے، الحمدللہ، the rest was fine، والآخرة خیر وابقا، اس میں تھوڑا سا اور ٹائمنگ یہاں پہ اکفا میں دے سکتے ہیں، خیر وابقا خير وأبقى إن هذا لفي الصحف إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. I need to work on my sad. My sad is not strong enough. صح دیکھیے پھر یہ میں آتا نا صحف صح صاد کے لیٹرز ہیں نا ان کو نکال کے اور پھر ہم پریکٹس کریں گے، بلکہ جو صحفی جو خالی صاد والی ویڈیو ہے نا اس کے ساتھ بھی پھر پریکٹس کی جا سکتی ہے، لیکن اٹس ہیبٹ جویریا، اٹس ہیبٹ میرے خیال سے، یو نو ہیبٹ کی بات ہے، پریکٹس سے جانی ہے وہ، پریکٹس سے انشاءاللہ باذن اللہ، لیکن جویریا جب اس پہ دمہ ہوگا تو پھر تو سو ہی ہوگا نا، تب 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 آپ کے لپس پکڑ ہوں گے، ہاں جی تو آتکا جی پھر صحیح کہہ رہے ہیں، سب میں لپس تو سو صحیح تھا نا پھر، تھینک یو تھینک یو، آپ کا صحیح تھا، تھینک یو صحیح ہوگا، پھر آپ کو نہیں ایسے نہیں کر سکتے، تو دما مجھے تو ہوگا نا، تو بو تو سو تو ہوگا، سب میں آپ کے لپس کے انوالو ہونا ہی ہونا ہے، سو ہاں سو ہی نہیں، it was beautiful، تھینک یو بارک اللہ فیک، ساسی ساسی تھینک یو فار دا پوائنٹ، اگلی بار میں ٹیچر کہیں گے میں یہی کہوں گی، میں نے کہا اس پہ دما تھا اس لیے، دما تھا دما تھا اس لیے، بالکل جی آنٹی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہاں پہ بسم اللہ میں تھوڑی سی جیسے یہ ہیوینس کی چلی جاتی ہے ساؤنڈ، تو رحمان الرحیم الرحمن الرحیم، اس کا جو لام جو اللہ کا بھی نام ہے نا وہ بھی لائٹ پہ ہے، بسم اللہ لائٹ، سب لائٹ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صرف روز ہے بھی ہیں باقی ساری چیزیں، ٹھیک ہے، والسماء والطارق، قلقلہ دین، طارق طارق طارق
अदराक मत्तारिक। आतिका जी दाल थोड़ा सा हैवी था या नहीं, या उसके वो था कलकला था कैलकुलेट। इसलिए। हाँ दोबारा अद अद अदो नहीं अद राइट। पढ़ो। वमा अदराक अद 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 मत्तारिक। अदराक नॉट अदराक। या सॉरी अद अद वमा अदराक मत्तारिक। बेटर। الحمد لله. الحمد لله. النجم النجم مثا النجم الثاقب مثا الحمد لله. إن كل نفس لما عليها حافظ. लम्मा पे जो है वो हम ज्यादा टाइमिंग मीम पे ज्यादा टाइमिंग दे सकते हैं और लाम को नहीं टाइम देना ज्यादा। नफसिल लम्मा यानी कि हम लम्मा अभी आप जैसे करें ना तो उसमें लाम पे रुक रहे हैं। नफसिल ये ल साउंड नहीं होनी चाहिए। नफसिल लम्मा नफसिल लम्मा नहीं, अब आप मीम को छोड़ दिया, मीम पे अब टाइम देना है। नफसिल लम्मा नफसिल लम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। थोड़ा सा मीम पे पुप्पू और टाइमिंग देंगे। नफसिल लम्मा नफसिल लम्मा अभी भी मीम पे थोड़ा और टाइम। नफसिल लम्मा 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 इसको और ब्रेक कर लें। लम्मा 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 फिर उसको कनेक्ट कर लें। नफसिल लम्मा नफसिल लम्मा देखिए ना। अलैहा हाफिज। अल्हम्दुलिल्लाह हाफिल। فليظهر الإنسان مما خلق अच्छा इसको यहाँ पे देख रहे हैं कि इंसान। नून के ऊपर ना दम्मा है। अगर आपने इसको मेमोराइज किया है ना सिर पर तो ये इंसानू है। الإنسان جي فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إن سوري آپ بتا بس رہے تھے ہم ये کو سلبی مطلب وہی سنگل حرکہ یخرجو اگر یہاں پہ بھی جیسے خواہ کے اوپر اتنا ہم تھوڑا سا ٹائم دے دیں نا تھری والا رخاوہ والا تو تھوڑا سا اور ایزی ہو جائے گا. یخرجو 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 والترائب یخرجو یخرجو من بین الصلب والترائب. तो सुल बी में स्वाद को हैवी रखना है लेकिन लाम को राइट ही रखना है हमने। सुल बी सुल बी सुल बी सुल मेरा बी इंग्लिश हैवी साउंड नहीं आ रही है लेकिन ये सुल बी सुल बी सुल बी लाम लेकिन राइट। सुल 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 बी सुल सुल बी यह रजरा यह إنه على رجعه لقادر لقادر رأيك. الحمد لله. يوم تبلس يوم تبلس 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 لس يوم تبلس سرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات والأرض ذات الصدع. إنه صدع صدع sorry إنه لقول فصل
आपने फा पे आना है ना, तो आप लिप्स पे आ जाएंगे, अच्छा काउलो फासु। इन्नहु लकौलुन हाँ थोड़ा हैवी था। फ़स्ल इन्नहुम इन्नहुम यकीदून कैदा वअकीदु कैदा فَمَهِّلِ الْكَافِرِينَ أَمْهِلْهُمْ رُوَيْدًا. That was beautiful. Masha Allah, tabarakallah. Masha Allah. Masha Allah. This is why. Anti will start. Pupo ki. Iski turn. Suratul Buruj. Pupo. Pupo. Le le pehli ayat. Kin ki thi? Nazar aa rahi Pupo? Haan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود سوري قاف شورت ها إذ هم عليها قعود الحمد لله إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود يعين بتوسع لايت بي أو مؤمنين يفعلون بالمؤمنين شهود يَفْعَلُونَ بِالْمُؤْمِنِينَ شُهُود हम शीन पे लग रहे हैं जैसे फतहा पढ़ रहे हैं शुहूद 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 وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَنْ يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ حميد هل ठीक الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد beautiful ماشاء إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق الحمد لله بس इसकी जो endings है ना جهنم में भी جهنم तो single हरका مؤمنين والمؤمنات तो ये एंडिंग वाली साउंड सारी में थोड़ा सा भी एक्सटेंशन नहीं करना मतलब उतना ही वन सिंगल हरकत ही रखना इंशाल्लाह बहुत कॉमन ये वाली मिस्टेक है हर किसी में ये इन الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير كبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود وهو الغفور الودود ودود وهو الغفور الودود
वदूद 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 ذُلْ عَرْشِ الْمَجِيدِ فَعَلُ لِمَا يُرِيدِ सिर्फ सारे जो आइन के लेटर्स है ना वो थोड़ा प्रैक्टिस करेंगे तो आइन और खुल जाएगा इंशाल्लाह. هَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ الْجُنُودِ فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. الحمد لله رب العالمين. ان شاء الله یہاں پہ ہم رکتے ہیں اور باقی سب بھی آ جائیں گے ان شاء اللہ. سو ہمارے پاس ایٹ پیجز ہی رہتے ہیں تو ان شاء اللہ آئی تھنک ان شاء اللہ اگر ہم تھری کریں گے تو ہمارے پلانر کے حوالے سے ہو جائے گا. لیکن دمہ والا آپ کا ٹھیک ہے آتکا جی, جب دمہ تب نہیں, جب اس کے علاوہ ہو تو میں بھی کہنے بھی ڈرتی ہوں, ساتھ کہنے بھی ڈر لگتا ہے. میں نے پوچھا تھا کہ جب ان کا وہ لیتے ہیں وہ سسٹر ماشاءاللہ اچھے پاس ہو گئی ہیں, بہت مجھے خوشی ہوئی ان کے سن کے. الحمدللہ بارک اللہ فیہا یا رب. رومانہ جی ماشاءاللہ. تو میں سوچ رہی تھی میں ان سے بھی خیر بات کروں گی, آپ بھی دے چکے ہیں پہلے, تو میں پوچھنا چاہ رہی تھی کہ کیا کیا کس طرح ہوتا ہے, کیونکہ مجھے تو بالکل کوئی اندازہ نہیں ہے, میں زندگی میں پہلی دفعہ آپ کی ساری ریکارڈنگز کے اندر موجود ہے وہ, تو انشاءاللہ اچھا میں سنوں گی. میں نے سنا نہیں, میں نے دو سنے تھے جس میں آپ پڑھائے سن ہی رہے تھے. رومانہ کے ساتھ تھے جی جی, آج ادھر شفٹ کر دیا مجھے, نیا کورس ملا, وہ بھی اچھا ایکسپیرینس ہے نا, سو ڈفرنٹ ڈفرنٹ پیپل میں نماز کے لیے ہم سورہ بروج 9 تک کر چکے تھے. اچھا تو آپ لوگ اگر کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں تو کھلی ہوئی ہے سورہ بروج یہاں پہ, کر لیں جن کی رہ گئی ہے تو وہ لوگ کر لیں یہاں سے, اور پھر ہم لوگ یہاں پہ سٹاپ, ہم لوگ کا ماج جن کا ہو گیا, میں ابھی نماز کے لیے اٹھوں گی, تو آپ کو کمپلیٹ جی اپنی سورہ بروج انشاءاللہ ہم سورہ بروج کمپلیٹ کر لیتے. میں یہاں سے اوپن کر دیتی ہوں سو دیٹ میں پیج سکرول کر سکوں. کسی اور کی باقی ہے یا سسٹر تزین اور زرینہ کی باقی ہے, اور کسی کی باقی ہے یا صرف سسٹر زرینہ اور تزین کی باقی ہے؟ ہم نے تو اسٹارٹ ہی نہیں کی تھی. السلام علیکم, اللہ حافظ, نماز کے لیے کر رہی ہوں, اللہ حافظ, جزاکم اللہ خیر, السلام علیکم. وعلیکم السلام, میں کنٹینیو کروں جی. زرینہ آپ نے 9 تک کر لیا تھا نا, تو انشاءاللہ آج 10 پڑھتی ہوں جی. سب لوگ باقی, کن کن کی باقی ہے, لائک سسٹر شازیہ اینڈ سسٹر, اف دے وانٹ ٹو جوائن اینڈ کنٹینیو ود سسٹر شاہین دس سورہ بروج, دے کین ڈو اٹ. ہو ایلس واز دیئر؟ دس سورہ سمینا, سسٹر سمینا اینڈ شازیہ, رائٹ جی, اینڈ سسٹر امل ٹو. So then I can, آپ لوگ پھر بریک آؤٹ رومز دوبارہ اوپن کر دوں میں آپ لوگوں کو؟
जी करते तो अच्छा जी, अगर टाइम है सबके पास, रोमाना सर के पास भी है तो चलिए रिफत भाभी, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि, जज़ाकल्लाहु खैरन कथीरा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वला सुनन अल इंसान लफी खुसर अल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र।